अस्सलाम वालेकुम दोस्तों इमरान रियाज साहब भी लगता है शहबाज गिल की तरह और दूसरे लोगों की तरह नंगा होना चाहता है। उसने आज ऐसी तकरीर की है उन्होंने सबके परखचे उड़ा के रख दिए हैं। उन्होंने किसी को नहीं बख्शा। उसने ये बताया कि अरशद शरीफ को किसने मारा, रजीम चेंज के बारे में वो सब कुछ बता रहा है। दोस्तों ये तकरीर उनकी सुने, आप कानों को हाथ लगाने पर मजबूर हो जाएंगे। निकालो इसको, दूसरा लेकर आएंगे। क्यों? तुम्हारे बाप का मुल्क है, हमारा पाकिस्तान। ये 2 दिन पहले जनरल बाजवा साहब ने खिताब किया, अपना आखिरी खिताब। जनरल साहब ने क्लेम किया कि उनके इदारे का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। मैं आप लोगों से इससे पहले मिला हूं कभी? नहीं मिला ना? आपसे पूछ लेते हैं, क्या आपको लगता है कि जनरल साहब जो कह रहे हैं, जनरल कमर जावेद बाजवा आर्मी चीफ पाकिस्तान, कि उनके इदारे का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, ये बात ठीक है? चलो जनरल साहब को भी दिखाते हैं ना। जनरल साहब देखें, उधर मोड़ो कैमरा, दिखाओ, मोड़ो कैमरा उधर। जिन लोगों को लगता है कि जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि सियासत से फौज का कोई ताल्लुक नहीं है, ये बात ठीक है, वो जरा हाथ खड़ा करें। ठीक है। अब जिनको लगता है कि फौज सियासत में रोल प्ले कर रही है, वो हाथ खड़ा करें। लो जनरल साहब, ये रह गया एतबार आपका। निकलो बाइक, पूछो लोग किसकी इज्जत करते हैं। पता करो, मारने वालों की इज्जत कर रहे हैं या मरने वालों की? पूछो जिन्होंने जमीन तंग की, जिन्होंने मारा। बाहर लोग उनकी इज्जत कर रहे हैं। निकल के देखो पूरी दुनिया के अंदर, जाओ निकलो पूरी दुनिया में, तुम्हें तुम्हारी औकात पता चले। लोग तुमसे प्यार करते हैं या जान देने वाले अरशद शरीफ से प्यार करते हैं? पूछो जाके, आईना नजर आएगा, औकात पता चलेगी। जान से ही मार दिया। इस मुल्क को उसके लिए इन्होंने जहन्नुम बनाया था, साबिर शाकिर के लिए जहन्नुम बनाया था, सबको परेशान किया है, हमारे खानदानों तक को हरासा किया गया है, क्योंकि हम अकेले अकेले लड़ रहे थे। सबको लड़ना पड़ेगा। तुम्हें सिर्फ मारना आता है, तुमने सिर्फ मारना सीखा है। हमें मरने के अलावा भी बहुत कुछ आता है, और वो हम करके दिखाएंगे इंशाअल्लाह। ये नहीं हो सकता कि तुम बंद कमरों के अंदर फैसले करो कि मुझे उसकी शक्ल पसंद नहीं है, वो मेरी बात नहीं सुनता, वो मेरे से ज्यादा मकबूल हो रहा है, वो मेरे मफाद के रास्ते में आ रहा है, वो मुझे ये नहीं दे रहा, वो मेरे कहने के ऊपर ये काम नहीं कर रहा। हम फैसला करेंगे, हम करेंगे, आप करेंगे। किसी को बंद कमरे के अंदर फैसला नहीं करने देंगे। सबका मुल्क है, सब मुल्क में वतन है, सब इस मुल्क के वफादार हैं। ये जब मुझे इन्होंने गिरफ्तार किया, ये मुझे लेकर घसीटते थे, कभी एक थाने में, कभी दूसरे थाने में, कभी तीसरे थाने में। इनको लगता था ये मुझे टॉर्चर कर रहे हैं। खुदा की कसम, मुझे पुलिस वालों ने कहा, हर पुलिस वाले ने कहा कि इमरान भाई हम शर्मिंदा हैं। पूरा निजाम जरगमाल बनाया हुआ था, एक आदमी की हमदर्दी इनके साथ नहीं थी। मैंने खुद देखा है, कोई आदमी सामने आकर कहता था, कोई चुप कर आकर कहता था, लेकिन सारे कहते थे तेरे साथ ज्यादती हो रही है। लेकिन जिस दिन सब मिलकर कहेंगे, आदम सवाती ने अकेले बुजुर्ग आदमी ने तमीज सिखा दी ना। आज देखा आपने, पहले उसको रात के अंधेरे में गिरफ्तार किया, रात को आए चोरों की तरह, डाकुओं की तरह, उसकी फैमिली के सामने उसको मारा, टॉर्चर किया, जलील किया, ले जाकर कपड़े उतारे, वीडियो बनाई और उसको रुसवा किया। थोड़े दिन पहले की बात है, 1.5 महीना हुआ मेरे ख्याल में। आज आजम सवाती फिर गिरफ्तार हुआ है, लेकिन कैसे हुआ? सुबह मजिस्ट्रेट साहब आए, दरवाजा खटखटाया, आजम सवाती साहब घर में हैं? जी हैं, बाहर बुला लीजिए। आजम सवाती साहब बाहर आते हैं और उनको वारंट दिखाया कि हुजूर
آپ کے خلاف قانونی چارہ جوئی ہوئی ہے، یہ وارنٹ موجود ہے، آپ کی گرفتاری کرنا چاہتے ہیں، بڑے نا بندے نے پتر، ایک آدمی تمیز سکھا رہا ہے، سوچو سوچو، ایک 74 سال کا آدمی تمیز سکھا رہا ہے، اس کی پولیٹیکل پارٹی کو بھول جائیں آپ، ہو سکتا ہے وہ نون لیگ سے ہوتا، ہو سکتا ہے وہ جماعت اسلامی سے ہوتا، ہو سکتا ہے وہ پیپلز پارٹی سے ہوتا، کہیں سے بھی، لیکن تمیز سکھا دی ہے اس نے۔ اب رات کو نہیں آئیں گے، کپڑے نہیں اتاریں گے، وہ ظلم نہیں کریں گے، تو اس لیے ڈٹ جانا ضروری ہے۔ جتنے لوگ آج تک تاریخ میں ڈٹ گئے، کیا ان سب کو یقین تھا کہ وہ جیت جائیں گے؟ نہیں، بالکل نہیں۔ اندھے کو بھی نظر آتا تھا کہ یہ جنگ جیتے جانے کے قابل نہیں ہے، اور اس کو پتا تھا کہ سکندر بہت طاقتور ہے۔ سب سے بڑی مثال دیتا ہوں، کیا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور ان کے ساتھیوں کو نہیں پتا تھا؟ یک طرفہ لڑائی تھی۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے ساری لڑائیاں جیتنی ہوں، کچھ لڑائیاں آپ کو صرف لڑنی ہوتی ہیں، ان میں اترنا پڑتا ہے۔ لڑائی جیتنے سے مقصد نہیں ہے، لڑائی لڑنے والوں میں اپنا نام لکھاؤ۔ میں لڑا تھا، میری لڑائی تھی، میں اس کے اندر اترا، میں حق پر تھا، میں جیتا یا ہارا میرا اللہ جانتا ہے، وہ فیصلہ کرنے والا۔ لڑائی کون جیتا؟ امام حسین جیتے یا یزید جیتا؟ سب کا اتفاق ہے اس بات پہ۔ تو پھر لڑائی لڑنا سیکھو، لیکن اجتماعی فائدے کے لیے۔ سر کو نیچے پھینک دینا، مصلحت کے تحت چپ ہو جانا، اس کو ہمارے یہاں پہ لوگ عقل مندی کہتے ہیں۔ عقل مندی نہیں ہے، بزدلی ہے۔ میں بھی بزدل تھا جب تک مجھے نہیں پتا تھا، جب سمجھ آئی تو میں لڑائی میں آ گیا۔ مجھے نہیں پتا کل کیا ہوگا، اس کا انجام کیا ہوگا۔ یہ جو ریجیم چینج آپریشن ہوا پاکستان میں، سارے کے سارے اس کے بینیفیشری ہیں۔ جنہوں نے کیا ان کے کیس ختم ہو گئے، جس کے خلاف ہوا جب مرضی الیکشن کرو جیت جائے گا۔ یعنی عمران خان کو بھی فائدہ، شہباز شریف کو بھی فائدہ، جو کرنے والے ان کا بھی فائدہ، سب کچھ نہ کچھ لے کر گئے۔ نقصان کس کا ہوا؟ ہمارا ہوا ہے، ہمارا ایک آدمی کم ہو گیا ہے۔ اگر دوبارہ لڑائی ہوگی تو ہم اپنے ایک بہترین آدمی کے ساتھ میدان میں نہیں آ سکیں گے۔ ہمارا ایک آدمی کم ہوا، ارشد شریف، نقصان تو ہمارا ہوا ہے، فائدہ تو سب نے اٹھا لیا ہے۔ میری آپ سب سے گزارش کہ لڑائی کو لڑنا سیکھیے، اس روش کو بدلیے۔ اگر یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں ڈیموکریسی ہے تو پھر صحیح والی ہونی چاہیے، یا تو نظام کو ہی بدل دو۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ دنیا کو پڑھائیں کہ پاکستان میں جمہوریت ہے، اور جہاں پہ آپ تماشا لگا کر رکھیں گے، 4 بندے بیٹھیں گے اور فیصلہ کریں گے اور پورا کا پورا نظام بدل دیں گے۔ یہ نہیں ہونے دیں۔ کہنے کو میں اور بہت کچھ کہہ سکتا ہوں، پھر ان لوگوں کو فون آئیں گے، پھر ان سے پوچھیں گے منتظم کون تھا۔ پروگرام کس نے کروایا؟ نوجوان کہاں سے آئے تھے؟ کوئی کلدم تنظیم کے بندے تو نہیں تھے؟ یعنی پھر اس طرح کے سوالات ہوں گے، اور ہوئے ہیں۔ ہم اپنے دوستوں اور رشتہ داروں سے ملنے نہیں جا رہے، جدھر سے ہم ہو کر آتے ہیں وہاں یہ پیچھے پہنچ جاتے ہیں، جی آپ سے کیا تعلق ہے، آپ کیسے جانتے ہیں؟ تو ان حالات کا ہم نے سامنا کیا، اور یقین کریں کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تھوڑا سا مار سکتے ہیں، تھوڑا سا ننگا کر سکتے ہیں، یا جان لے سکتے ہیں، کچھ بھی نہیں ہوتا۔ میں نے ارشد شریف کا جنازہ دیکھا ہے، ان ہاتھوں سے اس کی میت لے کر آیا تھا میں۔ خوش نصیب ہے خدا کی قسم وہ بھی اور اس کی ماں بھی۔ ارشد شریف کو مارنے کے بعد انہوں نے اگر کوئی موت کا ڈر بھی تھا نا، وہ بھی نکال دیا ہے۔ جب آپ کو اس بات کا یقین ہو کہ آپ تاریخ کی درست سمت پہ کھڑے ہیں، جب آپ کو یقین ہو کہ آپ ظلم کے خلاف کھڑے ہیں، تو پھر اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ میں یہ پہلی دفعہ گرفتار نہیں ہوا، ایک چھوٹی سی چیز آپ کو بتاتا ہوں۔ میں
पहले भी गिरफ्तार हुआ हूं मैं, लेकिन पहले मेरा दिल ही नहीं लगता था। एक लम्हे के लिए भी मेरा दिल करता था मैं अभी बाहर आ जाऊं, और इस मर्तबा मुझे परवाह भी नहीं थी जो मर्जी करें। जब आप किसी कॉज के साथ खड़े होते हैं, जब आपको लगता है कि आप जुल्म और जबर के खिलाफ खड़े हैं, तो फिर अल्लाह ताला भी आपको हौसला देता है, आपको इस्तकामत देता है और आपको सब्र देता है। मैंने सीखा इन दिनों में ये सारा कुछ। मेरे ख्याल में इतनी बात बहुत है। एक नारा लगाएं मेरे साथ सब मिलकर, ताकि हम जाते जाते गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटने वालों को ये बताएं कि सिर्फ तुम ही मुहिब्बे वतन नहीं हो। पाकिस्तान, पाकिस्तान। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफ़िज़।